बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अमीर उमर चमन और आप देख रहे हैं स्टेट फॉरवर्ड। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के मुल्क के अंदर इंतहाई पुरअमन तरीके से इंतखाबात का अमल जो है वो मुकम्मल हो चुका और मुल्क भर से इलेक्शन के तमाम रिजल्ट्स जो हैं वो नाज़रीन आप तक पहुंच चुके। इन इलेक्शंस के अंदर न सिर्फ चनियोट बल्कि मुल्क भर के अंदर जो तवक्कुआत की जा रही थी, जो मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से उम्मीदें लगाई जा रही थी, जो मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से दावे किए जा रहे थे, उससे रिजल्ट बिल्कुल ही बरअक्स आया है। चिनियोट के अंदर हमने मुख्तलिफ इलाकों में जो तजिए किए, हमने मुख्तलिफ इलाकों में जो सर्वेज किए, उनसे भी काफी मुख्तलिफ रिजल्ट आया है। और मैं बिलाशुबा ये कहूंगा कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का जो है वो एक बहुत बड़ा वोट जो है वो सामने आया है और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को वो वोट मिला है जो बिल्कुल खामोश था। जिन लोगों ने राय नहीं दी, अगर राय दी भी है किसी न किसी के कहने के ऊपर या किसी को दिखाने के लिए, लेकिन वोट अंदर कास्ट करते वक्त उन्होंने उससे बिल्कुल बरअक्स अपना जो है वो पेश किया, अपना जमीर का वोट दिया। जो उनको अच्छा लगता था, जो उनको पसंद लोग थे, उनको उन्होंने सिलेक्ट किया। तो चिनियोट के रिजल्ट्स के हवाले से आपको बताएं कि हल्का NA-93 जो तहसील लालियां के और तहसील बुआना के ऊपर मुश्तमिल है, इसमें 3 मेन कैंडिडेट्स थे, जिनमें मार गुलाम मोहम्मद लाली, मार मलक गुलाम बास निस्वाना और गुलाम बीबी भरवाना, जिनके दरमियान हमने सर्वेस भी किए और मुख्तलिफ जो है हमने रिपोर्ट्स भी आपको दी। हमारा तजिया यह था कि गुलाम मोहम्मद लाली इसमें कामयाब होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मार गुलाम मोहम्मद लाली ही कामयाब हुए। ताहम हमारे तजिए और हमारी रिपोर्ट्स के अंदर यह था कि सेकंड पोजीशन पे गुलाम बीबी भरवाना आएगी, लेकिन सेकंड पोजीशन के ऊपर मलक गुलाम बास निस्वाना आए। तो इस हल्का के अंदर 14 उम्मीदवारों ने हिस्सा लिया था इलेक्शन में, जिनको निशानात अलाट किए गए थे। 4,37,041 इस हल्का के वोटर्स थे, जिनमें 2,37,963 वोट कास्ट हुए, यानी कि 50% वोट कास्ट हुए। 2,28,744 वोट जो थे वो दुरुस्त हैं, यानी कि उनको दुरुस्त करार पाया, जबकि 9,219 वोट, 10,000 वोट ऐसे थे, 10,000 वोट जो है वो जाया तस्वर किए गए, जिनके ऊपर निशानात डबल थे या कोई ना कोई प्रॉब्लम की वजह से। इस हल्का में मार गुलाम मोहम्मद लाली साहब ने 94,355 वोट हासिल किए, जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के अपना हिमायत याफ्ता उम्मीदवार थे। मलक गुलाम बास निस्वाना ने 59,901 वोट हासिल किए और गुलाम बीबी बरवाना ने 42,431 वोट हासिल किए। इस हल्का की अगर देखा जाए तो 54.45% शराय कास्टिंग रही है, यानी कि 50% से 4% ज्यादा। हल्का NA-94 चनियोट शहर का हल्का है, जिसके अंदर कैसर अहमद शेख ने 79,546 वोट हासिल किए। हमारा तजिया भी यही था कि कैसर अहमद शेख जो है वो कामयाब होंगे, लेकिन हमने ये कहा था कि इसके अंदर कैसर शेख 1 लाख से ज्यादा भी वोट हासिल कर सकते हैं, लेकिन वो कामयाब नहीं हुआ। बल्कि सेकंड पोजीशन पे जो उम्मीदवार आए हैं वो मार खालिद राई हैं, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से इनका ताल्लुक है। उन्होंने 72,276 वोट हासिल किए हैं और ये एक बहुत बड़ी वोट है जो उन्होंने हासिल किया है, क्योंकि मार खालिद पहली दफा जो है वो उम्मीदवार के तौर पर सामने आए थे। ये चनियोट म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के चेयरमैन तो जरूर रहे हैं, लेकिन इतने बड़े वोट्स लेने की पोजीशन में हमारी नजर में यह सर्वेस के अंदर नहीं था। लेकिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो खामोश वोटर था, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो वोटर्स थे, उन्होंने इनको इस हद तक कामयाबी दिलवाई। और कई इलाकों के अंदर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के वोटर्स ने बहुत ज्यादा इनको सपोर्ट किया, शहरी इलाकों के अंदर बहुत ज्यादा सपोर्ट किया और बिलाशुबा मार खालिद की अगर देखा जाए तो यहाँ पे जीत है, क्योंकि इतने ज्यादा वोट उन्होंने हासिल किए। ताहम तीसरे नंबर पे आए सैयद अनायत अली शाह, जिनके हैं 69,368 वोट, और हम अनायत अली शाह को सेकंड पोजीशन पे काउंट कर रहे थे, लेकिन इस वक्त उन्होंने थर्ड पोजीशन हासिल की है। इस हल्के से 4,47,538 टोटल वोट थे, जिसमें 2,56,095 वोट कास्ट किए गए हैं और 2,48,293 वोट जो हैं वो दुरुस्त हुए हैं, जबकि 7,802 वोट जो हैं वो जाया तस्वर किए गए हैं। और जाया तस्वर किए गए अगर वोट मार खालिद को पड़ जाते तो मार खालिद जो है वो कामयाब हो जाते। ताम इस हल्के की अगर देखा जाए शरह कास्टिंग तो 57.22% रही है। इस हल्का से कामयाब होने वाले कैसर अहमद शेख
اور حلقہ 93 سے کامیاب ہونے والے مار غلام محمد لالی کو ہماری طرف سے بہت زیادہ مبارکباد. اللہ پاک ان کو ہمارے ضلع کے لیے، ہمارے عوام کے لیے بہتری کے لیے منتخب کیا اور یہ ہمارے عوام کے لیے بہتری کے لیے کام کریں. پی پی 94 سے مار تیمور امجد لالی صاحب جو ہیں وہ کامیاب ہوئے. ہمارا تجزیہ لاسٹ ٹائم جو یہی تھا کہ ہر دو امیدواروں کا کانٹے دار مقابلہ ہوگا اور 19-20 میں چل رہا ہے، اور وہی پوزیشن ہوئی کہ مار تیمور امجد، جو ہم پہلے کہتے ہیں امتیاز لالی، لیکن بعد میں ہم نے یہ کہہ دیا تھا کہ تیمور امجد لالی کامیاب ہوں گے، اور الحمدللہ تیمور امجد لالی ہی ہمارا جو سروے ہے اس کے مطابق کامیاب ہوئے. اس حلقہ میں 2,30,755 ٹوٹل ووٹ تھے. 1,12,758 ووٹ جو ہیں وہ اس حلقہ سے کاسٹ ہوئے ہیں. 1,08,045 ووٹ جو درست قرار پائے، جبکہ 4713 ووٹ یعنی کہ 4,713 ووٹ ضائع تصور کیے گئے. تیمور امجد لالی نے 47,879 ووٹ حاصل کیے. امتیاز لالی نے 47,080 ووٹ حاصل کیے. وہی بات آگے کہ 19-20 والا مسئلہ ہے. اور شاہ برام نے 4,124 ووٹ حاصل کیے. اس حلقہ کی اگر کاسٹنگ کی بات کی جائے تو 48.86 جو ہے وہ فیصد اس حلقہ کی کاسٹنگ رہی ہے. حلقہ پی پی 95 سے ہمارا سروے یا تجزیہ یہ تھا کہ مولانا ریاض چنوٹی کامیاب ہوں گے، اور الحمدللہ مولانا ریاض چنوٹی ہی کامیاب ہوئے. ہمارا سروے، ہمارا جو تجزیہ وہ مکمل طور پر درست ثابت ہوا، جس کے اندر مولانا ریاض چنوٹی نے 36,717 ووٹ حاصل کیے اور شوکت تھیم 29,588 ووٹ حاصل کیے. ہماری نظر میں شوکت تھیم تھرڈ کینڈیڈیٹ تھے، لیکن شوکت تھیم جو ہیں وہ اس وقت جو سیکنڈ پوزیشن میں. عمران نیکوکارا جو ہیں 27,992 انہوں نے ووٹ حاصل کیے اور وہ تھرڈ آئے. کلیم امیر جو ہیں وہ فورتھ پوزیشن پہ چلے گئے. اس حلقہ میں 2,35,100 ووٹ ٹوٹل رجسٹر ووٹوں کی تعداد تھی. 1,26,040 ووٹ جو ہیں لوگوں نے کاسٹ کیے ہیں، اور 1,21,955 ووٹ جو ہیں وہ درست ہوئے ہیں، جبکہ 4,085 ووٹ جو ہیں وہ ضائع تصور کیے گئے ہیں مختلف وجوہات کی بنا پر. حلقہ پی پی 9 اور اس حلقہ کی اگر دیکھ کر تو 53.61% جو تھی وہ شرح کاسٹنگ تھی. حلقہ پی پی 96 سے سید ذوالفقار علی شاہ ہمارا سروے تھا. ہمارا تجزیہ تھا کہ ذوالفقار علی شاہ اچھے ووٹوں سے کامیاب ہوں گے، اور الحمدللہ وہ اچھے ووٹوں سے ہی کامیاب ہوئے. ان کا 52,721 ووٹ لے کر وہ پہلے نمبر پہ رہے. سید حسن مرتضیٰ جو سابق ایم پی اے بھی رہے ہیں، اور انہوں نے 43,181 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ رہے ہیں. محمد حسین جپا صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ تھے. یہ انہوں نے 18,734 ووٹ حاصل کیے ہیں. اگر محمد حسین جپا کینڈیڈیٹ نہ ہوتے تو ان کا 70% ووٹ جو تھا وہ ذوالفقار شاہ کو جانا تھا، جبکہ 30% سید حسن مرتضیٰ کو جانا تھا. اس حوالے سے بھی دیکھا رہے تو ذوالفقار شاہ کی پوزیشن خاصی مضبوط تھی. اس حلقہ کے 2,12,438 ووٹ تھے. 1,30,188 لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا. 1,25,361 ووٹ جو تھے وہ درست ہوئے، جبکہ 4,827 ووٹ جو تھے وہ ضائع تصور ہوئے. اور اس حلقہ کی شرح جو کاسٹنگ ہے وہ 61.28% رہی. حلقہ پی پی 97، اس میں ایک بہت بڑا جو ہے وہ سیاسی سیٹ اپ جو ہے وہ نظر آیا. ہمارا سروے یہ تھا کہ ثقلین انور سپرا جو تھے وہ پہلے نمبر پہ آئیں گے، لیکن ثقلین انور سپرا دوسرے نمبر پہ آئے ہیں. اس حلقہ کے جو ٹوٹل ووٹ تھے 2,06,286 ووٹ تھے. 1,25,303 ووٹ جو ہیں وہ اپنا لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا ہے. 1,20,571 ووٹ درست ہوئے ہیں، جبکہ 4,732 ووٹ جو ہیں وہ ضائع ہوئے ہیں، مختلف وجوہات کی بنا پہ ضائع تصور کیے گئے ہیں. اس حلقہ کی جو شرح کاسٹنگ ہے وہ 60.47% رہی، جبکہ ثاقب چدر جو ہیں 42,959 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر رہے. ثقلین انور سپرا 37,561 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پہ رہے، اور سلیم بی بی 31,408 ووٹ لے کر تیسرے نمبر پر رہیں. ناظرین، ہم نے پہلے دن بھی یہ کہا، ہم اب بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ علم الغیب اللہ تعالیٰ کی ذات ہوتی ہے. ہم لوگ آپ لوگوں کی طرف سے دی جانے والی رائے، آپ لوگوں کی طرف سے آنے والے ریمارکس کے بعد ہم اپنا تجزیہ پیش کرتے ہیں. تو ہم کسی بھی امیدوار کے خلاف نہیں ہیں، بلکہ ہم جس جگہ پہ بیٹھے ہیں انتہائی ایمانداری سے کام کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ تمام کامیاب ہونے والے امیدواروں کو ہمارے ملک کے لیے، ہمارے صوبے کے لیے، ہمارے شہر کے لیے، ہماری عوام کے لیے بہتری کے لیے کام کرنے کی توفیق دے. جو لوگ رہ گئے ہیں سیکنڈ پوزیشن رنر اپ پہ آئے ہیں یا تھرڈ پوزیشن پہ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہمت دے، طاقت دے کہ جس طرح لوگوں نے ان کے ساتھ محبت کا اظہار کیا ہے وہ اسی طرح ان کے ساتھ گھلے ملے رہیں اور ان کے کام آئیں.
تاکہ آنے والے 5 سالوں بعد جب دوبارہ الیکشن ہو تو لوگ ان کو سلیکٹ کر سکیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔